सैयद आसिम मुनीर का यूथ कन्वेंशन से खिताब। पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है, ये आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया। और जो पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट का बयानिया बना रहे हैं वो आज कहाँ हैं। उन्होंने ये कहा कि जिन लोगों ने पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट का बयानिया बनाया वो आज कहाँ हैं और इल्म इंसान को दूसरों से मुमताज़ करता है। उन्होंने मज़ीद क्या कहा आपको दिखाते हैं। आपके जो है रोशन और चमकते चेहरे देखते हैं, आपकी आंखों की चमक देखते हैं तो हमें यकीन हो जाता है कि हमारा मुस्तकबिल, इस पाकिस्तान का मुस्तकबिल वो मजबूत हाथों में है। और आज़ाद रियासत क्या है, इसकी अहमियत जाननी है तो आज लिबिया के लोगों से पूछें, शाम के लोगों से पूछें, और जब जो है वो इराक टूट फूट का शिकार था उस वक़्त उनके लोगों से पूछें, कश्मीर के लोगों से पूछें, गज़ा के मुसलमानों से पूछें कि एक आज़ाद ममलिकत और उसके अंदर सांस लेना कैसे होता है। तो अगर आपने इसकी अहमियत को जानना है, नेवर एवर लूज होप। अल्लाह ताला ने आपको मुसलमानों को एज मुसलमान यू आर फॉरबिडन टू लूज होप। अल्लाह ताला ने तो आपको कहा हुआ है कि वो आपको टेस्ट करेगा हर चीज़ पे। सूरह अनकबूत उठा के पढ़ें, फिर लिखा हुआ है अलिफ लाम मीम हसीबन नासु अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या इंसान ये समझता है कि वो अपने मुंह से कहेगा कि मैं ईमान लाया और मैं उसको नहीं आजमाऊंगा। एंड दिस इज़ फॉर यू। अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। आर्मी चीफ की गुफ्तगू आपने सुनी, जो ये कह रहे थे कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। जो पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट का बयानिया बना रहे थे वो आज कहाँ हैं। इल्म इंसान को दूसरों से मुमताज़ करता है और आज़ाद रियासत की अहमियत जाननी है तो गज़ा, कश्मीर, लीबिया और शाम के अवाम से पूछें। उन्होंने ये भी कहा कि अवाम, हुकूमत और फ़ौज के दरमियान मजबूत रिश्ता ही पाकिस्तान की तरक्की का ज़ामिन है। आर्मी चीफ की जानिब से ये भी कहा गया कि रियासत की जिम्मेदारी है कि अवाम को सोशल मीडिया से पैदा हिजान से दूर रखे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर यूथ कन्वेंशन से ये खिताब कर रहे थे और जिसमें उन्होंने बताया है कि जो पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट का बयानिया बना रहे थे उन्होंने ये सवाल उठाया कि वो आज कहाँ हैं। इसी पर हम तज्जिया हासिल करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली साहब ने हमें ज्वाइन किया। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। यकीनन गुफ्तगू आपने भी सुनी होगी जो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने आज यूथ कन्वेंशन से खिताब किया है। कैसे एनालिसिस करेंगे, चीज़ा पॉइंट्स आपसे मैं शेयर कर लेती हूँ। आज़ादी की अहमियत के मुतालिक उन्होंने बात की है कि ये उन कंट्री से आप पूछें जो कि आज़ाद नहीं है, जिसमें उन्होंने मिसाल दी गज़ा, कश्मीर, लीबिया और शाम की। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि रियासत की जिम्मेदारी है कि अवाम को सोशल मीडिया से जो पैदा हिजान है उससे दूर रखे। इन पॉइंट्स का कैसे एनालिसिस करेंगे? जी, ये तो देखें एक बड़ी तवातर के साथ, बड़ी कंसिस्टेंसी के साथ वो ये बताते आए हैं और मुख्तलिफ और फोरम्स पे भी उन्होंने बात की है। ये यूथ से बात करने का मकसद ये होता है कि ये वो लोग हैं जिनको सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा मुतासर करता है और ये क्योंकि वो उनका फ्यूचर भी है तो इनके लिए एक क्लैरिटी ऑफ जो नैरेटिव बहुत ज़रूरी है। तो उन्होंने यही बात की कि आपको जो सोशल मीडिया पे जज्बात बरंगेज़ करना, मायूस करना और डिसइंफॉर्मेशन जो फैलाई जाती थी उससे दूर न देखें तो एक और यूनिवर्स है, जो यूनिवर्स है रियलिटी का, जिसमें पाकिस्तान इस वक्त तरक्की भी करेगा इंशाअल्लाह और उसका दिफा भी मजबूत हाथों में है और ऑप्टिमिज्म और पॉजिटिविटी है जिसकी तरफ हमने देखना है। और उन ममालिक की तरफ वो तवज्जो मबज़ूल कराई जिस तरह की ये गाज़ा में आजकल हो रहा है, शाम को देख लें, लीबिया को देख लें, यमन को देख लें कि वहाँ पे क्या हालात उनके हुए जिनके पास एक स्ट्रॉन्ग डेटरेंस नहीं था और स्ट्रॉन्ग एक दिफाई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था और इसी तरीके से उनकी शिकस्त रेख्त हुई उन माशरों की। और पाकिस्तान खुदा के करम से मजबूत हाथों में, इसका जो दिफा है वो नाकाबिले तस्खीर है और फौज एक बहुत स्ट्रॉन्ग डेटरेंस है और एक कोहेसिव ग्लू भी है और एक नेशनल इंस्टीट्यूशन है जो हर वक्त ये कोशिश रहता है शहादतें दे के भी और दीगर जो इमरजेंसीज हैं, फ्लड आ जाए, कोई डिजास्टर हो जाए तो उसमें हमारा राशिद वली साहब
आर्मी चीफ ने अवाम, हुकूमत और फौज के दरमियान मजबूत रिश्ते की बात की है। उन्होंने कहा है कि यही तरक्की का ज़ामिन भी है। आप समझते हैं कि जो एक बयानिया बनाने की कोशिश की जाती है या सियासी लैंडस्केप पे हम देखें एक कन्फ्यूजन फैलाने की कोशिश की जाती है, उससे ये जब वाज़े तौर पे आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया है तो डिफ्यूज़ होगी ये सिचुएशन? आजकल की ग्रे जोन वॉरफेयर और हमाजेत जो कॉन्फ्लिक्ट सिनेरियोज हैं, इसमें बयानिया और ये मीडिया, इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। यहीं से वो क्लीवेजेस को एक्सप्लॉइट करते हैं और इसीलिए ये नीड फील की जाती है कि अवाम में, फौज में और जो हुक्मरान हैं उन सब में एक एका होना चाहिए और उनके दरमियान जब ये कोई किसी किस्म का क्लीवेज नहीं मिलेगा तो दुश्मनों को भी ये अंदाजा हो जाएगा कि ये किसी भी जो थ्रेट है उसके सामने ये कौम सफर नहीं डालेगी और सीधा पलाई दीवार की तरह खड़ी होगी। ये कोहेसिवनेस तो प्रिंसिपल ऑफ वॉर भी कहते हैं आजकल को। अगर किसी फौज ने लड़नी है तो उसमें जो एक प्रिंसिपल ऑफ वॉर है वो एक कोहेसिवनेस और पब्लिक सपोर्ट है। तो पब्लिक सपोर्ट के बगैर तो कोई भी फौज ना कोई जंग लड़ सकती है, ना कोई जंग जीत सकती है। तो बयानिया इसलिए अहम होता है क्योंकि वो बयानिया करेक्ट होना चाहिए। उसको जो लोग अपने मज़मूम मकासद के लिए तोड़ मरोड़ के ऐसे थीम्स प्रोपेगेट करते हैं, मायूसी फैलाते हैं, तो वो तकसीम पैदा करना चाहते हैं, फ्रस्ट्रेशन पैदा करना चाहते हैं और वो उस सूरत में कामयाब होते हैं जब लोग उनका बयानिया उसको एक्सेप्ट करें। तो इस कहा जाए तो ये यूथ के साथ ये इंटरेक्शन बहुत यूजफुल है। सही। और राशिद वली साहब, खास तौर पर ये जो आर्मी चीफ ने कहा कि जो पाकिस्तान का डिफॉल्ट का बयानिया बना रहे थे वो आज कहाँ हैं, इसको कैसे एनालाइज करते हैं? क्योंकि आपको और हम सबको पता है कि खास तौर पर जो SIFC का क्याम अमल में लाया गया उसमें आर्मी चीफ का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। फिर साथ साथ जो बाकी दुनिया है उसको ये कॉन्फिडेंस देना कि आप पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लेकर आएंगे तो आपको इससे फ़ायदा होगा, इस सब में आर्मी चीफ का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। देखें, फौज तो एक बहुत बड़ा स्टेक होल्डर है ना। अगर आपके इकोनॉमिक मसल्स मजबूत नहीं होंगे तो आपका दिफा कैसे मजबूत हो सकता है? तो वो फौज तो हर स्टेप पे ये कर रही है अपने इवन के जो उनके नॉर्मल काम है वो उससे भी आगे जाके आपकी जो इन्वेस्टमेंट लाना है उसकी तरफ किसी भी किस्म का बाहर जो मिलिट्री डिप्लोमेसी है उसमें भी वो कोशिश है। और जरूरत इस अमर की है कि हम सब इस कश्ती में इकट्ठे हैं और अगर ये कश्ती रॉक होती है तो चाहे फौज हो चाहे सिविल हो, सब ने डूबना है। तो इसलिए फौज एक सबसे जो डिसिप्लिन, ऑर्गेनाइज्ड और कोहेसिव इदारा होने के नाते उसका वो समझती है कि उसका ज़्यादा फर्ज बनता है कि कौम की जो सिमत है उसका तयन किया जाए, उसको सपोर्ट किया जाए। तो इसी में फौज की जो कंट्रीब्यूशन है, चाहे वो इसमें इन्वेस्टमेंट लाने में है, चाहे वो TTP के साथ नबरदाज़मा होने में है, चाहे वो बलूचिस्तान में अमन रखने में है, तो वो एक सबसे आगे एक एग्जाम्पल का किरदार अदा करती है। तो और वो दूसरे इदारों के लिए भी मसले रहा है क्योंकि जो लोग ये कहते थे कि जी फ्रस्ट्रेशन फैलाते थे और अपने जो मज़मूम मकासद के लिए लोगों में तकसीम और नफरत और एक ऐसी मायूसी फैला देना कि जी हमारा मुस्तकबिल इकनॉमी के लिए कुछ नहीं है, IMF का डिफॉल्ट होने वाला है, मेल्टडाउन की तरफ मुल्क जा रहा है। ठीक है, मसाइल बहुत हैं और मगर ऐसा भी नहीं है कि हम डिफॉल्ट के करीब हैं। आज वो डिफॉल्ट से कहीं ज़्यादा आगे हम जो सोच रहे हैं और तरक्की का जो सफ़र है वो इसी तरह जारी होगा, स्टेप बाय स्टेप। रोड इज टफ मगर उम्मीद हमारी है और उसकी जो ज़ामिन है हमारे इदारे हैं और फौज उनमें से एक अहम इदारा है। सही। राशिद वली साहब हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। यूथ कन्वेंशन से आज आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने बड़ा इंपॉर्टेंट खिताब किया और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बता देती हूँ कि उन्होंने कहा है कि आज़ाद जो रियासत है उसकी अहमियत जानना है तो उन मुल्कों से जाने जहाँ पर आज़ादी की नेमत उनको हासिल नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने यूथ की बात की है कि हमारी यूथ जो है वो हमें लीड करेगी और हमारी ये कोशिश है कि जो उनका बयानिया है उसको दुरुस्त किया जाए और उम्मीद का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए और पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो महफूज हाथों में है। आपका टेक अवे आज के इस खिताब से क्या है? लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सबसे अच्छी बात थी कि बड़ी मोटिवेटिंग स्पीच थी नौजवानों के लिए
ان کے مستقبل کے بارے میں اور پاکستان میں ان کی کیا اہمیت اور کیا کردار ہو سکتا ہے یہ ذکر کیا گیا ہے. کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ جی مجھے آپ کی چمکتی آنکھوں کو دیکھ کے یقین ہو رہا ہے کہ پاکستان کا مستقبل بہت ہی اچھا اور مضبوط ہے آپ لوگوں کے ہاتھ میں. پھر انہوں نے بات کی کہ دیکھیں آپ آزاد ریاست میں رہنے کا اگر اہمیت پوچھنی ہے نا تو وہ آپ پوچھیں اگر آپ لیبیا عراق ایسے ممالک سے پوچھیں تو پتہ چلے کہ کیا آزادی ہے. اور ساتھ اس کے بعد نمبر 3 انہوں نے بات کی ہے کہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ نوجوانوں کو مخاطب کرتے چیف آفیسر نے یہ بھی کہا کہ آپ کو ایجوکیشن علم جو ہے نا دوسروں سے ممتاز اور بدتر بتا دیتا ہے بہتر ثابت کرتا ہے. اور پھر سوشل میڈیا کے فتنے سے دور رہنے کی تلقین کی اور پھر عوام کو ایک فوج پر عوام کا جو حکومت کا رشتہ ہے نا یہ مضبوط رکھیں اس کو مضبوطی سے پکڑ کے رکھیں تاکہ جو دشمن کوشش کر رہا ہے اس پر دراڑ ڈالنے کی وہ بھی اس میں نہ کر سکے. یہ ان کا خاص طور پہ یہاں سے تھا. اور پھر کیا کہ یہ ڈیفالٹ کا بیانیہ بہانا جا رہا ہے. خدا کا شکر ہے پاکستان اب اکنامک ڈیولپمنٹ میں ہے اور کوئی ایسی پرابلم نہیں ہوئی کہ ہمیں ہو سکے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ نوجوان ہمارا قیمتی سرمایہ ہے اور ہم کسی حالت اس کو ضائع نہیں ہونے دیں گے. اور پھر انہوں نے ظاہر ہے کہ علامہ اقبال نے شعر بھی انہوں نے پڑھا اور پھر اینڈ میں اس کے بعد انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہر لحاظ سے پاکستان ترقی کرے. صحیح. حارث نواز صاحب ایک اور بھی امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس کا انہوں نے ذکر کیا کہ عوام حکومت اور فوج کے درمیان جو مضبوط رشتہ ہے وہی ملک کی ترقی کا ضامن ہے. ہم نے دیکھا کہ کنفیوژنس پیدا کی جاتی رہی کچھ سیاسی رہنماؤں کی جانب سے اور ایک خلیج ہم نے دیکھا کہ نوجوانوں میں اور ہمارے جو ادارے ہیں ان میں گزشتہ کچھ سالوں میں ہم نے دیکھی. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا یہ کلیئرلی جو خطاب ہے یوتھ کے ساتھ ان کو ایڈریس کرنا اور ان کو اپنے بیانیوں کو درست کرنے کا یہ جو پیغام دینا ہے اس سے مدد ملے گی یوتھ کو ڈائریکشن ملے گی اور ساتھ انہوں نے پھر پارا چنار کے بارے میں کہا یہ جو فسادات ہو رہے ہیں دیکھیں قبائل کو اپنے زمینی اور جو بھی پرابلم ہے تنازعات ہے ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا 22 سال سے فوج سے مل کے دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں. اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ انشاءاللہ میرا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو دہشت گردی میں ترقی دے گا. صحیح ٹھیک ہو گیا. اچھا حارث نواز صاحب اس میں سوشل میڈیا سے متعلق بھی انہوں نے بات کی ہے کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو اور خاص طور پہ اپنے یوتھ کو جو سوشل میڈیا کا ہجان ہے اس سے دور رکھے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ انہوں نے ایک دفعہ پھر جو لیجسلیشن ہے خاص طور پہ سوشل میڈیا اور جو مادر پدر آزادی ہے اس کے بارے میں بات کی ہے کہ ایسی بھی آزادی نہیں ہونی چاہیے جو نوجوانوں کو گمراہ کرے؟ کیسے انالائز کریں گے اس بڑی کلیئر بات کی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ سوشل میڈیا پہ آزادی رائے کی اجازت لیکن ایک آپ کی لمٹ ہے اس کو کراس کریں اور اگر کوئی ایسی بات بھی جو ملک کے خلاف ہو رہی ہو تو پھر آپ کو اس میں بہت ہی زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے اور اس میں مل کے اس لعنت کا مقابلہ کرے کیونکہ یہ پاکستان کے لیے بہت خطرناک ہے. آلریڈی انڈر 5th جنریشن وار یا ہائبرڈ وار کے اندر ہے. تو چیف عامی صاحب آئی تھنک اتنا موٹیویٹڈ تھا کہ آئی ایم سو ہیپی کہ انہوں نے اس وقت یہ بات کی ہے. آرمی چیف کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے. جو پاکستان کے ڈیفالٹ کا بیانیہ بنا رہے تھے وہ آج کہاں ہیں؟ علم انسان کو دوسروں سے ممتاز کرتا ہے. آزاد ریاست کی اہمیت جاننی ہے تو غزہ، کشمیر، لیبیا اور شام کے عوام سے پوچھیں. عوام، حکومت اور فوج کے درمیان مضبوط رشتہ ہی پاکستان کی ترقی کا ضامن ہے. ریاست کی ذمہ داری ہے عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہجان سے دور رکھے. ہمیں امید کا دامن کبھی ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. آرمی چیف کی جانب سے کہا گیا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مسلمانوں کو مایوس ہونے سے منع فرمایا ہے. پاکستان کا سب سے بڑا اور قیمتی اثاثہ نوجوان ہیں. کسی صورت پاکستان کا قیمتی سرمایہ ضائع نہیں ہونے دیں گے. ان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ میرا ایمان ہے اللہ ہمیں دہشت گردی کے خلاف فتح عطا کرے گا. تو جنرل سید عاصم منیر نے یوتھ کنونشن سے خطاب کیا ہے. ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے. عوام، حکومت اور فوج کے درمیان مضبوط رشتہ ہی پاکستان کی ترقی کا ضامن ہے. ریاست کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہجان سے دور رکھے. ہمیں امید کا دامن کبھی ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. اللہ نے قرآن مجید میں مسلمانوں کو مایوس ہونے سے منع فرمایا ہے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کسی صورت بھی پاکستان کا قیمتی سرمایہ ضائع نہیں ہونے دیں گے. آپ کو بتائیں کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی جانب سے آج یوتھ کنونشن سے یہ اہم خطاب کیا گیا ہے جس میں انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے. جو پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کا بیانیہ بناتے تھے آج وہ کہاں ہیں؟ ان کی جانب سے یہ سوال اٹھایا گیا. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ علم ہی انسان کو دوسروں سے ممتاز کرتا ہے. آزادی کی اہمیت سے متعلق انہوں نے یہ کہا
کہ اگر آزاد ریاست کی اہمیت کو سمجھنا ہے تو غزہ، کشمیر، لیبیا اور شام کے عوام سے پوچھیں۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ عوام، حکومت اور فوج کے درمیان مضبوط رشتہ ہی پاکستان کی ترقی کا ضامن ہے۔ ریاست پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہیجان سے دور رکھے۔ ہمیں امید کا دامن کبھی ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ فرمایا ہے کہ مسلمان مایوس نہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو مایوسی سے منع فرمایا ہے۔ کراچی کے صارفین کے لیے بجلی 5 روپے 75 پیسے مہنگی کر دی گئی ہے۔ بجلی ماہانہ فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مہنگی کی گئی ہے۔ مئی کے ماہانہ فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی 2 روپے 59 پیسے مہنگی کی گئی ہے۔ جون کے ماہانہ فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی 3 روپے 16 پیسے فی یونٹ مہنگی کی گئی ہے۔ صارفین سے وصولی اکتوبر اور نومبر کے بلوں میں ہوگی۔ نیپرا اتھارٹی نے اپنا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ ستمبر میں اسٹاف لیول ایگریمنٹ کی منظوری دے گا۔ قرض معاہدے کی منظوری کے لیے IMF سے مسلسل رابطے میں ہے، یہ وزیر خزانہ کی جانب سے بتایا گیا، اور IMF سے جو بات چیت ہوئی اس پر عمل پیرا ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے۔ فیض حمید کی گرفتاری کے بارے میں اہم معلومات منظر عام پر آ گئی ہیں۔ وزیر اعظم کو فیض حمید کی گرفتاری کی وجوہات کے بارے میں رپورٹ جمع کروا دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق فیض حمید ڈیپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ کے ذریعے بانی PTI سے رابطے میں تھے۔ اعلیٰ سرکاری ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے فیض حمید ڈیپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ سے جدید اینڈرائیڈ فون کے بجائے پرانے فیچر فون سے رابطہ کرتے تھے۔ یاسر ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یاسر، اس رپورٹ میں مزید کیا کچھ ہے؟ اس کی گرفتاری کے بارے میں اہم معلومات جو ہیں وہ منظر عام پر آ گئی ہیں، اور ایک تو وزیر اعظم شہباز شریف کو فیض حمید کی گرفتاری کی وجوہات کے بارے میں رپورٹ جو ہے وہ جمع کروا دی گئی ہے، جو وزیر اعظم آفس کو موصول بھی ہو گئی ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ فیض حمید ڈپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ کے ذریعے جو ہے وہ عمران خان سے رابطے میں تھے، اور فیض حمید ڈپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ سے جدید اینڈرائیڈ فون کے بجائے جو پرانے فیچر فون ہیں ان سے رابطے میں تھے۔ اعلیٰ جو سرکاری ذرائع ہیں ان کی جانب سے بتایا گیا ہے، اور فیض حمید کو 12 اگست کو جب گرفتار کر کے ان سے یہ مذکورہ فون جو ہے وہ بھی برآمد کیا گیا ہے، اور اسی کی تناظر میں جو ڈپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ ہے محمد اکرم، ان کو بھی پکڑ کر ان سے بھی اسی ساخت کا ایک فون جو ہے وہ برآمد کیا گیا ہے۔ ڈپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ سے بیان دیا گیا ہے، مگر تاحال وہ قانونی طور پر لاپتہ ہیں۔ ڈپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کارروائی میں گواہ کے طور پر سامنے جو ہے وہ آ سکتے ہیں، یہ ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ اور ڈپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ کی اہلیہ جو ہیں ان کے لاپتہ ہونے کے بارے میں پنجاب ہائی کورٹ پنڈی بینچ سے بھی رجوع جو ہے وہ کر چکی ہیں۔ تو وزیر اعظم شہباز شریف کو جو ابتدائی گرفتاری کے بارے میں جو رپورٹ ہے وہ جمع کروا دی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے یاسر، بہت شکریہ آپ کا۔ اسلام آباد ترنول میں PTI جلسے کا NOC منسوخی کا یہ معاملہ ہے۔ جلسہ گاہ کی جگہ پولیس تعینات، پولیس نے متعدد کارکن حراست میں لے لیے ہیں۔ تو اسلام آباد ترنول میں PTI جلسے کا NOC منسوخی کے معاملے پر جلسہ گاہ کی جگہ پولیس تعینات ہو چکی ہے، اور پولیس نے متعدد کارکن حراست میں لے لیے ہیں۔